करता है, तो हम वो करने को तैयार हैं। लेकिन अगर अगर वो हमें वो कॉन्स्टिट्यूशनल राइट्स नहीं देता, तो देन बी प्रिपेयर्ड फॉर द वर्स्ट। एंड व्हेन द होस्ट आस्क हिम दिस क्वेश्चन, यार व्हाट इज द वर्स्ट, ही सेड प्रिपेयर फॉर वॉर। किस तरह देखते हैं आप बलोच लीडरों की? अहमद अभी कह रहे थे कि ही इज अ वेरी सीनियर बलोची, उन्होंने कायद आजम के ऑलमोस्ट साथ भी काम किया है, पाकिस्तान बलोचिस्तान के वो पहले चीफ मिनिस्टर। अली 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 आई एम सॉरी आई कैनॉट हियर यू, आपकी आवाज ड्रॉप हो जाती है। अच्छा, आई नीड स्लाइटली हायर वॉल्यूम ऑन योर साइड। ओके, हाउ डू यू सी दीज लीडर्स ऑफ बलोचिस्तान हु वर वंस a part of Pakistani community, who were once a part of the establishment, let's say, who were once part of, he was the first chief minister of Balochistan, if I'm correct. अरे देखो यही बात प्रूव करती है, यही बात प्रूव करती है कि ये लोग कितने झूठे हैं। देखिए बलोचिस्तान में जब भी हुकूमत बनी है उसमें यही लोग चीफ मिनिस्टर प्राइम मिनिस्टर हुआ करते थे। इन लोगों ने हमेशा बलोचिस्तान की डेस्टिनी अपने हाथों में रखी है, और उसके बाद इनका ये कहना कि हमको राइट नहीं दिए गए, इससे बड़ा जुल्म और क्या है। देवर इन अथॉरिटी एंड पावर, इन्होंने अपने इलाके में अपने गांव में स्कूल और हॉस्पिटल तक कायम नहीं किए, और अरबों रुपए के अरबों डॉलर के बजट इनको जो दिए गए वो कहां गए? कौन सी अकाउंटेबिलिटी हुई है बलोचिस्तान में आज इन सरदारों की कि पता ये लगे कि इन्होंने कितना फंड खोद किया? अगर आप उन लोगों से पूछे कि जो आज जो लोग एहतजाज भी कर रहे हैं या बेले से भी हम दफी रखते हैं, उनसे भी अब बात कीजिए तो वो यही कहते हैं कि हमारे वो अपने इन्हीं सरदारों को गद्दार कहते हैं, अपॉर्चुनिस्ट कहते हैं। वही लड़के जो फ्रस्ट्रेटेड है आज पंजाब को या पाकिस्तान को गाली देते हैं, वो उसी सांस में अपने सरदारों को भी गाली देते हैं। सो द प्रॉब्लम इज कि आप अगर सिर्फ एक मिसाल देखिए रिसोर्सेज की लड़ाई की बात, कि चामलन की कोल माइंस है जहां पर यूनियन बड़े कबाइल के साथ कई नस्लों से जंगें चल रही थी, और वहां पर तो कोई पंजाब एक्सप्लोइटेशन नहीं कर रहा था, वहां पर तो कोई पाकिस्तान की व्याप्ति नहीं थी। ये सरदार थे जो आपस में लड़ रहे थे और पूरे कबीले को इन्होंने आपस में कई नस्लों से तबाह बर्बाद करवाया हुआ था। और वहां पर जब आर्मी गई है, आर्मी ने ऑर्डर रिस्टोर करोड़ कमा रहे, तो ये बातें सिर्फ एक इन्फॉर्मेशन ऑफ प्रोपेगेंडा है। ये तीन डायमेंशन पे काम करने की जरूरत है। जो बात हमने पहले कही थी, आपकी बात ऐसे होगी है कि इसका मेजोरिटी शेयर पॉलिटिकल सोल्यूशन पे है, लेकिन उसके लिए बलोचिस्तान की हुकूमत को लाजमन फौरन तब्दील करना है, और वहां एक मजबूत वर्कर्स का नुमाइंदा, एक अच्छा गवर्नर या एक ऐसी हुकूमत कायम करने की जरूरत है जो पाकिस्तान के बफादात का दिफा कर सके। पहली बात। दूसरी बात, 90% जंग फाई आर्ट से प्रोपेगेंडा वॉर से जीती जा सकती है। ये प्रोफेशनल मैनेजमेंट कि असल में बलोचिस्तान के इशू क्या है, जो पाकिस्तान से मोहब्बत करने वाले बलूच है इनको कोई एयर टाइम नहीं मिल रहा है, वो कोई पाकिस्तानी इंस्ट्री मीडिया ऐसे बलूचों पर फाइन नहीं दे रहा है जो नेशनल असेंबली के मेंबर जो है पाकिस्तान से तैयार करने वाले हैं, उतना है फाइनल है, चाहे उनका पहले पश्चिम पार्टी से हो या बलूच पार्टी से हो। और तीसरी बात ये कि वहां प्रॉपर लॉ एंड ऑर्डर के तहत उन तमाम टेस्ट को एलिमिनेट करना पड़ेगा कि जो इंडिया और अफगानिस्तान से जेस ऑफ के एलिमेंट है, तो जो ये थ्री प्रॉन्ग स्ट्रैटेजी पॉलिटिकल साइकोलॉजिकल वॉरफेयर एंड ऑन सिक्योरिटी ऑपरेशन ऑन ग्राउंड, बलोचिस्तान का मसला इंशाल्लाह 2 महीने में सेटल हो सकता है। और जहां तक कॉन्स्टिट्यूशन की बात है, देखिए पाकिस्तान का कॉन्स्टिट्यूशन ये नहीं कहता कि जब मुल्क के अंदर इसराइल इंडिया अमेरिका दहशतगर्दी कर रहे हो और कॉन्स्टिट्यूशन को एक्सप्लॉइट करके मुल्क में बढ़ावा बर्पा करवा रहे हो और हुकूमत कमजोर होना बहुत कमजोर हो और दुश्मन की तरफ से दहशतगर्द भेजे जा रहे हो, उस सूरत में भी आप कॉन्स्टिट्यूशन पर अमल कर दीजिए। कॉन्स्टिट्यूशन तमाम करने की कुछ कंडीशन है, कंडीशन का अंदाजी ना हो, मुल्क में बहावत ना हो, मुल्क में गद्दारी ना हो, वो अंदर सपोर्ट एलिमेंट ऑपरेट ना कर रहे हो। कॉन्स्टिट्यूशन अल्लाह के बनाया हुआ है, हालात के मुताबिक बनाया हुआ, हालात तब्दील होते हैं, कॉन्स्टिट्यूशन तब्दील किया जा सकता। अंग्रेजों ने इंग्लैंड ने इसको पूरी दुनिया की मिसाल लेते हैं, वहां पर रिटन कॉन्स्टिट्यूशन, अमेरिका का कॉन्स्टिट्यूशन 1% का है, जिसमें कैसे तब्दील कर लेते हैं। तो पॉइंट है, ये खुदा का दिया हुआ डॉक्यूमेंट नहीं है, पाकिस्तान की रियासत मुकद्दस है और कॉन्स्टिट्यूशन में कानून में लॉ में तब्दीली की जा सकती है अगर पाकिस्तान की रियासत को नुकसान पहुंच रहा है दुश्मनों के जरिए। इस सारी बातों को ध्यान में रखने की जरूरत है, हमें कोई ये दलील ना दे कि कॉन्स्टिट्यूशन ये कहता है पाकिस्तान इसके फैमिली और इंडियन और अमेरिकन मिलकर और दोनों टू मोस्ट ऑफ द एक्सटेंट यू आर वेरी राइट कि जब एक लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन हो तो हमें उसको उसी तरह अभी आपकी आवाज नहीं आ रही है।
آئی سیڈ کہ پاکستان میں اگر لا اینڈ آرڈر کی سچویشن ہو تو پھر ہمیں وہی کام کرنا چاہیے جو پاکستان کی سیکیورٹی ڈیمانڈ کرتی ہے اور پاکستان کی حکومت کو کرنا چاہیے. زید بھائی اینڈ ایما تھینک یو ویری مچ فار جوائنگ اس ٹوڈے. وی آر شارٹ آن آر ٹائم رائٹ ناؤ, لیکن آئی ول آسک یو ون لاسٹ کوشچن. ہم لوگ بات کرتے ہیں اس ملک میں تبدیلی لانے کی, اور میں اس کوشچن کے اوپر آپ دونوں سے کمنٹ چاہتا ہوں. ہم لوگ بات کرتے ہیں اس ملک میں تبدیلی لانے کی, اور ہم لوگ یہ بات کرتے ہیں کہ اس ملک میں ہمیں ایک اچھا نظام لانا ہوگا, ہمیں اس ملک میں لوگوں کی سوچ کو تبدیل کرنا ہوگا. یہ ساری باتیں جو کریٹیک ہے جو آپ پہ مجھ پہ یا احمد پہ, وی آر دا بگیسٹ نیشنلسٹ آف دا نیشنلسٹ. جب ہم کہتے ہیں اپنے آپ کو نیشنلسٹ, بائی دی وے سامعین, نیشنلسٹ سے ہماری مراد وہ نیشنلزم ہے جو ایک اسلامی ریاست کے اوپر بیسڈ ہے, جو پاکستان کے اوپر بیسڈ ہے. کہنے کا میرا مقصد یہ ہے کہ ہم پہ جو کریٹیک کرنے والے ہیں وہ صرف ایک بات کرتے ہیں, وہ یہ کہتے ہیں کہ جی آپ لوگ باتیں تو بہت کرتے ہیں سارے, کام کرنے میں کوئی تیار نہیں ہے, پریکٹیکل آن گراؤنڈ تبدیلی لانے میں آپ لوگوں میں سے کوئی تیار نہیں ہے. زید بھائی, فرسٹ آف آل ہاؤ ڈو یو سی دس, اور سیکنڈلی ٹو این ایکسٹینڈ ان کی بات ان سینس یہ بھی ٹھیک ہے کہ ہم لوگ اس سوچوں کو تو ضرور ہم چینج کر رہے ہیں, لیکن کیا اب ہمیں آہستہ آہستہ اس طرف موو نہیں کرنا چاہیے کہ ہم ایک پلیٹ فارم بھی کریٹ کریں جہاں سے پریکٹیکل آن گراؤنڈ چینج لانے کی بھی بات ہو, اگر ہم ان کی بات سے اگری کریں تو. ہاؤ ڈو یو سی فرسٹ زید بھائی اور دین احمد؟ علی اس میں اجازت آپ پہلے جواب دیتے ہیں کہ دیکھیے اللہ کے فضل سے جو ہم باتیں کر رہے ہیں وہ پریکٹیکل چینج لا رہا ہے. یہ نہیں کہ ہماری باتوں سے ہمارے ڈیوٹی سے ہمارے عذاب دینے سے چینج نہیں آ رہا ہے. آفٹر آل آپ یہ نوٹ کریں نا, اتنا بڑا چینج نظر نہیں آ رہا ہمیں کہ سوہاگ میں اتنا بڑا آپریشن ہوا, پوری فارم اور فوج اکٹھے ہوئے, جو مارتی پھیلی ان کی ملک میں ڈس انفارمیشن کیمپین کے ٹرائبل ایریا الگ ہو گیا, طالبان نے اسلام آباد کا قبضہ کر لیا, وہ سب ختم ہو گئی, نامیدی اور مایوسی ختم ہو گئی, قوم اپنے پیرے پہ کھڑی ہوئی, دشمن ایکسپوز ہوئے, دشمنوں کا سارا کھیل ایکسپوز ہو گیا, اور اللہ کے پکڑ سے دہشت گردوں کی کمر توڑ دی گئی. آخر یہ کوئی تو کر رہا ہے نا, سمجھ نہیں ہے. جو ہمارے قومی سنسکرتی کے ادارے ہیں, جو پاکستانی پیٹریوٹس ہیں, پاکستانی نیشنلسٹ ہیں, یہ سب اللہ کے فضل سے اس پاکستان کی ریاست کے اندر رہتے ہوئے جب ان کو حوصلہ اور امید ملتی ہے تو یہ اپنی اپنی جگہ ایسے ڈلیور کرنا شروع کرتے ہیں کہ اس کے افیکٹ آپ کو ہم تمام نظر آ رہے ہیں. ہمیں کوئی سیاست سمجھتے ہیں کہ ہمیں کوئی سیاسی جماعت بنانے کی ضرورت نہیں ہے. آپ اپنا کام کر رہے ہو, احمد اپنا کر رہے ہیں, ہم اپنا کر رہے ہیں, ہمارا مقصد ایک ہے, اور ہم فوج اسی طرح پاکستان کی فوج کے اندر, میڈیا میں, پیٹریوٹس میں, عوام الناس میں, ریلیٹی میں, اسٹوڈنٹس میں, ہماری بڑی بڑی اسٹرانگ لابیز وہ موجود ہیں جو ہماری مدد کرتی ہے, سپورٹ کرتی ہے. تو اللہ کے فضل سے تبدیلی اسی سسٹم کے اندر سے لائی جا رہی ہے, آ رہی ہے, اور دشمنوں کو شکست ہو رہی ہے ہر مار پر. اللہ کے فضل سے اس کو شکست دینے والے پیٹریوٹس اسی سسٹم میں, اسی جگہ, اسی ماحول میں پھیلے ہوئے ہیں, اور ہم ہر قدم پہ ان کو مزاحمت دے بھی رہے اور ریزسٹنس دیں گے انشاءاللہ. احمد, what do you say? ویری کوئی جس میں اسے پیک کروں گا زید حامد کی بات پر, کہ بالکل صحیح ہے, اسٹرانگ لابیز موجود ہیں, کام بھی ہو رہا ہے, سب کچھ ہے اس نظام کو تبدیل کرنے کے لیے, بہت کچھ ہو رہا ہے. اگر کوئی چیز نہیں ہو رہی, اور وہی چیز ہے جو جس پر شکایت آپ سے لوگ کر رہے ہوں گے, وہ صرف یہ ہے کہ اس سارے کام کو, یہ ساری اسٹرانگ لابیز, یہ سارے پیٹریٹس اور نیشنلز پاکستانی, ان کو میں پاک پرست کہتا ہوں, پاک پرست لوگ جو ہیں سارے, یہ اگر آپ کے سامنے سیاسی جو ارینا ہے اس میں نہیں ہے, پھر کوئی سیاسی جماعت ابھی تک اس طرح کی قائم نہیں ہوگی صرف پاکستان کی بات کر رہی ہو. ساری آپ کی سیاسی جماعتیں جو ہیں وہ اپنے اپنے علاقوں کی جماعتیں بن چکی ہیں تقریباً,